अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है मिडिल ईस्ट में। हमास और इसराइल के माबैन 42 या 62 डेज़ का सीज़ फायर मुआहदा तय पा गया है, मगर अब भी उसके ऊपर डाउट्स बहुत ज़्यादा हैं, शुकूक व शुबहात बहुत ज़्यादा हैं। गुज़िश्ता रात देर गए हमास और इसराइल के माबैन जो सीज़ फायर मुआहदा है उसका ऐलान किया गया दोहा से और अमेरिका से और मुख्तलिफ ममालिक से उसकी कन्फर्मेशंस आ चुकी हैं। गुज़िश्ता रात दोहा में कतरी वज़ीर आज़म अब्दुर्रहमान अस्सानी ने इसका अनाउंस किया और अमेरिका में नायब सदर कमला हैरिस और सेक्रेटरी ऑफ स्टेट टोनी ब्लिंकन ने इसकी अनाउंसमेंट की और जो बाइडन ने वेलकम किया। और इसके अलावा इज़राइल की जानिब से और गज़ा की जानिब से हमास के जो जानिब से सोर्सेस के ज़रिए इसकी कंफर्मेशन की गई है। अभी तक इसके ऊपर शुकूक शुबात ऐसे हैं कि दोनों अतराफ से हमास और इज़राइल दोनों ही इत्तेफाक करके इस मुआहदे पर इस वक्त लग ऐसा रहा है कि पीछे हट रहे हैं और कोई भी इसको मानने के लिए तैयार नहीं है। ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि इसराइली वज़ीर आज़म ने जो सीज़ फायर डील है वो इज़राइली कैबिनेट में पेश की, उसके ऊपर वोटिंग करवाई जा सके। 2 मरतबा ये डील जो है वो पेश की गई, इसके ऊपर बहस करवाने की कोशिश की गई, ताहम वहाँ पर जो डिफेंस मिनिस्टर हैं, जो फॉरेन मिनिस्टर हैं और 2 मिनिस्टर और हैं, उसके ऊपर इख्तलाफात सामने आए हैं और जिसके बाद 2 मरतबा कैबिनेट मीटिंग में उसके ऊपर वोटिंग ना हो सकी, मुअख्खर कर दी गई, इत्तेफाक राय पैदा ना हो सका, सपोर्ट ना हो सकी। लिहाजा जो हमास इसराइल पीस डील थी या सीज़ फायर डील थी उसके ऊपर इत्तेफाक राय ना हो सका, अप्रूवल ना हो सका। और अब उसके जब से इसका अनाउंस हुआ है कि 19 जनवरी से इतवार के रोज़ से उसका इफ़ेक्ट होना है, इफ़ेक्टिव होनी है, उसकी असर शुरू होना है सीज़ फायर एग्रीमेंट का, और मगर अभी तक उसके ऊपर इत्तेफाक नहीं हो सका। और काफ़ी शुकूक शुबहात किए जा रहे हैं हमास की जानिब से भी कि अगर यहाँ से इज़राइली यरगमाली जो हैं, तकरीबन उनकी 100 से ज़ायद तादाद बनती है या तकरीबन 96-97, जिनमें से 36 हलाक भी हो चुके हैं, अगर वो रिहा कर देते हैं तो उसके बाद क्या 1000 से ज़ायद हमास के या फ़लस्तीनी कैदी जो इज़राइल में कैद हैं जेलों में, क्या उसे इसराइल रिहा करेगा? क्या इज़राइली अफवाज गज़ा और नेटार्ज़म और जबालिया और दीगर जो रफ़ा बॉर्डर है, क्या वहाँ से इनखला मुमकिन हो सकेगा या नहीं? उसके ऊपर काफ़ी शुकूक शुबहात हैं हमास को। और इस वजह से अभी तक जब से ये ऐलान हुआ है सीज़ फायर मुआहदे का, उस वक्त से लेके अब तक तकरीबन 85 जो फ़लस्तीनी हैं वो शहीद किए जा चुके हैं। सेहूनी अफवाज के हमलों में गज़ा में फायरिंग की गई है और इस वक्त जब से ये ऐलान किया गया उस वक्त से सेहूनी अफवाज ने गज़ा में हमले तेज़ कर दिए हैं और काफ़ी तादाद में गुज़िश्ता 2 रोज़ के दौरान फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं, बच्चे, ख़वातीन, और इसमें ज़ख्मियों की तादाद भी सैकड़ों में बताई जा रही है। और इस वक्त गज़ा जो है वो मलबे का ढेर बना हुआ है। और सीज़ फायर मुआहदे के ऊपर ये भी है कि ये 3 मरहलों के ऊपर मुश्तमिल है। और पहले मरहले में ये बताया जा रहा है कि 42 रोज़ का सीज़ फायर एग्रीमेंट है और 62 रोज़ का भी हो सकता है, मगर पहले मरहले के बाद ही दूसरे मरहले के लिए और तीसरे मरहले के लिए यानी परमानेंट सीज़ फायर के लिए मुआहदे होंगे, बातचीत होगी। मगर इस वक्त गारंटर्स कौन हैं, सालिस कौन हैं? इस वक्त इजिप्ट है, मिस्र है, कतर है और अमेरिका। इन्होंने गुज़िश्ता कई रोज़ से, बल्कि कई माह से, गुज़िश्ता साल मई से इसके ऊपर मुज़ाकरात शुरू हुए थे और अब ये पाया तकमील तक पहुंच चुके हैं। मगर इसका कब से ये इसके ऊपर अमल दरामद शुरू होगा, इसके ऊपर यह है कि 42 रोज़ा ये है सीज़ फायर मुआहदा है, मगर 16 दिनों के अंदर अंदर हमास तकरीबन 4 कैदी रिहा करेगा, जिसके बाद वहाँ से इज़राइली जेलों में कैद फ़लस्तीनी रिहा किए जाएंगे। और इस दौरान मुख्तलिफ CBMs होंगे, कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स होंगे, उसके तहत ये तमाम जितने भी यरगमाली रिहा किए जाएंगे, जिसमें ख़वातीन, बच्चे 50 जो ईयर्स के अबव जो लोग होंगे उन्हें रिहा किया जाएगा और वहाँ से फिर होंगे। और इस दौरान CBMs के तहत जो
اسرائیلی افواج ہیں غزہ اور دیگر علاقوں میں جو ہیں وہ سب سے پہلے نیٹازم کا ایک علاقہ ہے جو کہ گنجان آباد علاقہ ہے، اور ایک مین آرٹری ہے جو کہ انٹری ایگزٹ پوائنٹ بتایا جاتا ہے غزہ اسٹرپ کا اور غزہ شہر کا، اس کے اوپر اسرائیلی افواج قابض ہیں، وہاں سے وڈرا کی جائیں گی۔ پھر جو جبالیہ کا علاقہ ہے وہاں سے پھر اس سے بھی زیادہ اہم ترین جو ہے اسٹریٹجک لوکیشن ہے اور مین آرٹری ہے رفح بارڈر، جو کہ ایجپٹ سے لگتا ہے، اور اس سے افواج جلدی نکلیں گی کیونکہ جو شدید زخمی فلسطینی ہیں، غزنز ہیں، اور انہیں وہاں سے مصر بھجوایا جائے گا تاکہ وہاں ان کا علاج معالجہ کیا جا سکے، جن کی جان بچ سکتی ہے، کیونکہ اب تک 7 اکتوبر 2023 سے لے کر جو انہوں نے اس وقت حماس کے جنگجوؤں نے حملہ کیا تھا اسرائیل کے اوپر، اب تک تقریباً 46-47 ہزار جو فلسطینی ہیں یا غزن جو ہیں بتائے جاتے ہیں غزہ کے شہری، وہ شہید ہو چکے ہیں، اور تقریباً 1 لاکھ سے زائد زخمیوں کی تعداد بتائی جاتی ہے، کافی معذور ہو چکے ہیں، غزہ ملبے کا ڈھیر بنا ہوا ہے، اس طرح خان یوسف، جبالیہ۔ تو اس وقت صورتحال کافی تشویشناک ہے، اور اس وقت بھی سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہ بھی ہے اس میں کہ جن تقریباً 125 حماس کے جنگجوؤں نے حملہ کیا تھا اسرائیل کے اوپر 7 اکتوبر 2023 کو، ان کو رہا نہیں کیا جائے گا، اور یہ سب سے بڑی چیز ہے۔ اب دونوں اطراف گارنٹیز مانگ رہے ہیں، مگر اس وقت حماس اور اسرائیل کے اوپر امریکہ کا بہت زیادہ پریشر ہے، کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ 20 جنوری کو صدارت کا حلف اٹھائیں گے، اور ڈونلڈ ٹرمپ نے وارننگ دی تھی اسرائیل کو اور حماس کو کہ وہ پیس ڈیل کر لیں، اور حماس کو یہ کہا گیا تھا کہ وہ اس غزہ کو ایک جہنم بنا دیں گے حماس کے لیے اگر میرے حلف سے پہلے پیس ڈیل یا پیس ایگریمنٹ یا سیز فائر نہ کیا گیا۔ تو سیز فائر تو ہو گیا ہے، مگر اس کے اوپر اب عمل درآمد نہیں ہوا، کیونکہ اسرائیلی کو منسٹر اس کی مخالفت کر رہے ہیں، اور حماس کو بھی شکوک و شبہات ہے، مگر 19 جنوری سے تو بروز اتوار سے اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہوگا۔ ابھی بھی اس کے اوپر 2 روز باقی ہیں، یعنی جمعہ اور ہفتہ، اور اس کے دوران اسرائیلی افواج نے حملے تیز کر دیے ہیں۔ اب کیا ہوگا؟ 800 میٹر کا ایک بفر زون ہے غزہ، فلسطین اور اسرائیل کے مابین۔ اب سب سے بڑا مسئلہ، سب سے بڑا جھگڑا اس کا ہے۔ اسرائیلی افواج کا انکار ہے کہ وہ وہاں سے وڈرا نہیں کریں گے، مگر ان کے اوپر جو نیگوشیٹرز ہیں امریکہ اور قطر اور ایجپٹ کا کہ آپ لوگ وہاں سے نکل جائیں، مگر ہوگا کیا؟ کیونکہ اسرائیل نہیں چاہتا کہ اس کی جو سیکیورٹی ہے بفر زون کی وہ فلسطین کے پاس جائے، فلسطینین اتھارٹی کے پاس جائے، یا غزہ کے حماس کے پاس جائے، یا اسلامک جہاد کے پاس۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم نہیں چاہتے کوئی تیسرا فریق ہو، تو اس کے اوپر اب ایک منصوبہ بنایا گیا ہے اور اس کے اوپر عمل درآمد ہے، اور آج کل میں اس کے اوپر بھی ڈسکشنز ہو کر اس کو حتمی شکل دے دی جائے گی۔ وہ کیا ہے؟ 800 میٹر کا جو بفر زون ہے، ایک سٹرپ ہے، اس کے اوپر اب ایک تیسرا فریق آئے گا، اور یہ ہے کہ اس کے اوپر اب اسرائیل، امریکہ اور یو اے ای، یا اسرائیل بھی اس سے نکل سکتا ہے کہ ایک ہوگا اس کے اوپر جوائنٹ میکینزم ہوگا سیکیورٹی کا، اور وہاں پر اس وقت تک یہ ایک کمیشن ہوگا یو اے ای، اسرائیل اور امریکہ کا، اس وقت تک یہ سیکیورٹی سر انجام دے گا اس بفر زون کی، جب تک فلسطینین جو اتھارٹی ہے اس کی ریفارمز مکمل نہیں ہو جاتی اور اصلاحات نہیں ہو جاتی اور وہ مؤثر طریقے سے کام نہیں کر لیتی فلسطین میں، اس وقت تک یہ کمیشن اس کی سیکیورٹی سر انجام دے گا۔ تو لہٰذا اس قسم کی جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ اس وقت مڈل ایسٹ میں جنم لے رہی ہیں۔ اس سے لگتا ایسا ہے کہ یہ سیز فائر جس کے اعلان کے بعد غزہ میں، فلسطین میں اور اسرائیل میں کافی جشن منایا گیا، کافی لوگ خوش تھے، اور لوگ گلیوں بازاروں محلوں میں نکل آئے اور اپریشیٹ کیا تینوں ممالک کو کہ سیز فائر ہو گئی ہے، اور یہ 15 ماہ کے بعد ہوئی ہے، مگر ابھی تک اس کے اوپر شکوک و شبہات بہت زیادہ ہیں۔ یورپی یونین کی جانب سے، امریکہ کی جانب سے، پاکستان کی جانب سے، سب جگہوں سے اس کو ویلکم کیا گیا ہے، مگر اس وقت شکوک و شبہات ہونے کی وجہ سے اب جو اس میں کشیدگی زیادہ بڑھ گئی ہے اور مزید حملے تیز کر دیے گئے ہیں، اور امکان یہی ہے کہ 1-2 روز میں صہیونی افواج غزہ کے اوپر مزید حملے تیز کرے گی، اور سیز فائر کے تحت صہیونی افواج کے انخلاء کے بعد
दूसरे मरहले में तामीर नौ के काम के ऊपर डिस्कशन की जाएगी और इसके ऊपर कि क्योंकि तकरीबन 10 लाख से ज़्यादा जो फ़लस्तीनी हैं, गज़ा के शहरी हैं, वो बेघर हैं और वो घर वापस आना चाहते हैं। और पहले मरहले में पैदल आने वालों को और गाड़ियों में आने वालों को इजाज़त दी जाएगी और फिर उसके बाद दूसरे और तीसरे मरहले में इसकी तामीर नौ के ऊपर गुफ्तगू की जाएगी। इस हवाले से मज़ीद आपको अपडेट से आगाह करते रहेंगे। इजाज़त दें, वस्सलाम।